बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक हदीस है जिसके अल्फाज कुछ यूँ हैं, मल्लम यशकुरिन्नास ला यशकुरिल्लाह, कि जो बंदा बंदों का शुक्रिया अदा नहीं करता वो अल्लाह का शुक्र भी अदा नहीं करता। मफ़हूम इसका ये है कि आप पर कोई बंदा भलाई करता है, आप पर कोई बंदा एहसान करता है और आप उसका शुक्रिया अदा नहीं करते तो आप अल्लाह का शुक्र भी अदा नहीं करते। नाज़रीन, कुछ ऐसा ही वाक़या मेरे साथ पेश आया है। आज की हमारी वीडियो का उन्वान है देहात की सिफ़ात, देहात के लोग, देहात का कल्चर, देहात के लोगों के खूबसूरत दिल और ख़ूबसूरत लोग। नाज़रीन, मैं आज आपको एक वाक़या सुनाना चाहता हूँ जिससे आप फ़र्क कर सकेंगे कि देहात की ज़िंदगी और शहर की ज़िंदगी में क्या फ़र्क है। पहले आप वाक़या सुन लें, उसके बाद फिर आपको मैं तबसरे का मौका दूंगा। वाक़या ये है कि किला डिरावर ज़िला बहावलपुर पर चोलिस्तान जीप रैली 2022 पे मुझे भी जाने का इत्तफ़ाक़ हुआ। मैं भी अपने दोस्तों के साथ गया। हम वहाँ रहे खैमा लगाकर। चंद दिन बाद दोस्त वापस आ गए। चंद दिन के बाद क्या मतलब, दूसरे दिन दोस्तों ने वापस आना था, लेकिन मैंने कहा मैं वीडियोज़ वगैरह बनाता रहूँगा, यहीं रहूँगा। तो उन्होंने कहा ठीक है। तो खैमा हर चीज़ वो जीप पर लेकर दोस्त मेरे चले गए। मैं अकेला और मेरे साथ मेरा बिस्तर, हम वहीं रहे। अब मेरे लिए दो मसले थे। एक तो ये था कि जो मेरा बिस्तर वाला बैग था ना, उसको मैं दिन सारा कहाँ रखूँ। ज़ाहिर है मैं वीडियो शूट करूँगा, रैली पर जाऊँगा, इधर उधर घूमूँगा फिरूँगा, बिस्तर तो साथ नहीं लिए फिर सकता ना मैं। और दूसरा मसला मेरे लिए रिहाइश का था कि मैं रहूँ कहाँ। अगर मैं शहर में होता तो यकीनन मैं मायूस हो जाता। खाना भी मुझे होटल से खाना पड़ता और रिहाइश के लिए मुझे नहीं मालूम कि शहर में तो कोई ऐसी जगह ही नहीं होती जहाँ बंदा रह सके बग़ैर वाकफियत के। थाने में भी नहीं रखते। चुनाचे मैं इसी परेशानी में था खड़ा थी। तो हुआ ये कि मैं एक दुकान पर गया, ऐसे ही अल्लाह का नाम लेकर। मैंने कहा देखते हैं, बंदा ज़रूरत ईजाद की माँ है, ज़रूरत हो बंदे को तो बंदा फिर कुछ करता ही है। ये इन्हीं की मैं बात कर रहा हूँ। इनके पास गया तो मैंने कहा मेरे भाई, ये मैंने ना रैली पर जा रहा हूँ, ये बिस्तर है मैंने रखना है, अगर आप रख लें तो मेहरबानी होगी आपकी। शहर में तो आमतौर पे लोग इस तरह नहीं रखते बिस्तर। वो कहते हैं भाई नहीं, रखते ही नहीं है। मतलब शहर वालों की मजबूरी भी है बेचारों की, वहाँ मसाइल भी इस तरह के होते हैं कुछ। तो उन्होंने कहा जी कोई बात नहीं मेरे भाई, रख दें आप बिस्तर मैंने रख दिया। मैं रैली पर चला गया, वीडियोस बनाता रहा अपना मसरूफियात में। शाम को वापस आया तो मैं कहने लगा, मुझसे उन्होंने पूछा बल्कि कि भाई आप कहाँ से हैं, कैसे, एक तारुफ जैसे होता है गपशप। शहर में ऐसा नहीं होता। शहर में लोगों की मसरूफियात इतनी होती हैं कि वो गपशप के लिए, और फिर एक अनजान बंदे से, नावाकिफ़ बंदे से तो गपशप का हम सोच ही नहीं सकते कि शहर वाले करें। मुझसे उन्होंने हाल वाल किया, मैंने बताया सारा कुछ भी, मैं ऐसे आया हूँ रैली पर, मेरे दोस्त चले गए हैं, अब मेरे लिए यहाँ रिहाइश का भी मसला है, बिस्तर। मुझे कहने लगे नहीं नहीं नहीं, नो टेंशन, ये एक खैमा है, ये हमारे अंडर में खैमा होता है, ये रात को होता है खाली, तो आप इसमें चुप करके सो जाइए और आपकी जो बाइक है उसको भी वहाँ खड़ा कर लीजिए, कोई मसला ही नहीं है। मैं खुशी हुई दिल में। मैं रात जनाब सो गया और सुबह जब उठा तो वो भी दुकान पर आए, मैं उनसे मिला तो मुझे कहने लगे हाँ अब्दुल्ला भाई सुनाएं कैसे रात गुजरी, ठीक ठाक, कोई मसला मसाइल तो नहीं हुआ। इस तरह पूछा जिस तरह के काफ़ी अरसे से मेरे वाकिफ़ हैं, बल्कि यूँ पूछा जिस तरह के हम अपने रिश्तेदार को रात कहीं ठहराते हैं और सुबह उससे पूछते हैं सुनाएं भी किस तरह रात गुजरी, कैसे, कोई मसला। इतनी अपनायत से और इतनी मोहब्बत से मुझसे पूछा। तो मैंने कहा भी अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ ठीक। मैं जो सुबह फिर बिस्तर उनकी दुकान में मैंने कहा रखा, उनको कोई भाई कोई मसला नहीं है, क्योंकि मैं हाल वाल तो उनको दे चुका था कि मैं अकेला हूँ और यहाँ मेरा कोई, अब मेरे दोस्त चले गए हैं। मैंने बिस्तर रख के फिर वीडियोस बनाने चला गया। शाम को मैं जब आया तो वो खाना मंगवा चुके थे और मुझे कहने लगे अब्दुल्ला भाई आपका खाना भी हमने मंगवाया है। मैं खाना खाया, मैंने फिर खाना खा के मुझे कहने लगे कि अब्दुल्ला भाई आप जितने दिन यहाँ ठहरेंगे रैली पर, खाना हमारे साथ आपने खाना है। मैंने हाँ में हाँ तो मिला दी, लेकिन मुझे एक शर्म सी आ रही थी कि भाई एक तो मैं इनके पास रह रहा हूँ, बिस्तर रखता हूँ, मुझे ये ठिकाना दिया है इन्होंने, और खाना भी इनके पास खाऊँ, एक मुझे थोड़ा सी झिझक हो रही थी। सुना मैं अगले दिन होटल पे खाना खा के आया तो मुझे पूछने लगे आए भी खाना खाएँ, बल्कि मुझे कहने लगे, मैंने कहा मैं तो होटल पर खा लिया है। तो मुझसे ना नाराज़गी का इजहार करने लगे कि भाई अब्दुल्ला भाई ये बात अच्छी नहीं है, अगर आइंदा आपने खाना होटल पे खाया, हमारे साथ ना खाया तो आप पर जुर्माना लगेगा। मैं बड़ा हैरान, मजबूरी थी।
چنانچہ میں ان کے ساتھ کھانا بھی کھاتا رہا، میں 2-3 دن ٹھہرا، کھانا بھی ان کے ساتھ کھاتا رہا، رات بھی وہاں مجھے وہ ٹھہراتے رہے، اور میرے ساتھ گپ شپ کچھ اس انداز سے کرتے رہے، حال احوال، کہ یقین مانیں مجھے یہ تک محسوس نہیں ہوا کہ میں اجنبی لوگوں کے ساتھ ہوں یا اپنے دوستوں کے ساتھ ہوں۔ ایسی گپ شپ حال احوال کہ جس طرح میں نا اپنے دوستوں کے ساتھ، یہ میں یقین مانے خوشامد نہیں کر رہا ان کی، میں ایک حقیقت آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو میں نے وہاں سے اندازہ لگایا، آج یہ ریلی ختم ہو چکی ہے، مطلب اگلے دن جب ریلی ختم ہو گئی لوگ سب چلے گئے، میرے پاس بائک تھی، ذرا نئی نہیں تھی، اچھی حالت میں نہیں تھی، تو میں رات کو وہ سب شام کو چلے گئے، تو میں نے سوچا کہ یار ابھی شام کو میں بائک لے کر جاتا ہوں تو کہیں مسئلہ کوئی ہو گیا بائک کو تو میں کہاں جاؤں گا، چنانچہ میں اگلی رات بھی وہاں سو گیا، جبکہ ریلی کا اختتام ہو چکا تھا، سب لوگ گھروں کو چلے گئے تھے، تو میں ان کے ساتھ رہا، اسی طرح محبت، ان کے ماتھے پر بل تک نہیں آیا کہ یار ریلی سب لوگ چلے گئے ہیں آپ بھی جائیں، مجھے کہنے لگے آپ ہمارے ساتھ رہیں، آپ 10 دن رہیں، 20 دن رہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میں بڑا حیران بھی، اور دل ہی دل میں ایک تصور میں، کہ تصور کی دنیا میں تو میں عام طور پہ چلا جاتا ہوں، تو میں چلا گیا کہ دیہات کے لوگ اگرچہ ظاہری شکل و صورت ان کی جیسی بھی ہو، لیکن دل ان کے اتنے خوبصورت ہوتے ہیں، اور ان کے دل اتنے ہی بڑے ہوتے ہیں جتنے کہ دیہات کے زمینیں اور رقبے بڑے ہوتے ہیں۔ شہر کے لوگ اگرچہ خوبصورت ہوتے ہیں، لیکن وہاں شہری لوگوں کے پاس چلے جائیں تو وہ اپنے ہی کاموں میں اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ وہ آپ کو کھانا پوچھنے کا تو سوال ہی نہیں ہے، چائے بھی بہت کم لوگ پوچھتے ہیں، اکثر لوگ بس کام سے کام کیا اور پانی تک بھی نہیں پوچھتے۔ میں کوئی شہر والوں کی نفی نہیں کر رہا، ایک میں فرق بتا رہا ہوں شہر اور دیہات کے کلچر کا۔ اگر آپ دیہات میں جاتے ہیں تو دیہات والے سب سے پہلے آپ کا کھانے کا پوچھیں گے، جی بھائی کھانا تیار ہے یا کھانا کھائیں، اور اکثر تو ایسا کرتے ہیں کھانا لے آتے ہیں، ورنہ چائے کے بغیر تو آپ کو جانے نہیں دیں گے، چائے پانی بوتل اس کے بغیر آپ کو نہیں جانے دیں گے۔ تو سر یہ تھی ایک میرے دل کی، تو اچھا میں عام طور پر ایسی ویڈیوز بناتا نہیں ہوں، لیکن ان دوستوں کی محبت نے مجھے مجبور کر دیا کہ میں یہ ویڈیو بناؤں اور آپ تک یہ پیغام پہنچاؤں۔ پھر ہماری گپ شپ بڑھتی گئی، اتنی گپ شپ ہو گئی، اب یہ میرے دوست ہیں وہی جن کی میں بات کر رہا ہوں، یہ اتنی گپ شپ ہے، کھلی گپ شپ، جس طرح کہ میرے پرانے دوستوں کے ساتھ میری گپ شپ ہے، یہ 2-3 دن میں اتنی پرانی، ناظرین یہ حیرانگی نہیں ہے، 2-3 دن میں اتنی گپ شپ کھلی ہو جانا، دوست بن جانا کہ آپ کو فرق ہی نہیں پتہ چلے کہ یہ میرے پرانے دوست ہیں یا نئے دوست بنے ہیں۔ تو چنانچہ میری گپ شپ ان کے ساتھ ہو رہی تھی، میں نے بھی ان کو دعوت دی کہ میرے ساتھ میرے شہر خانپور میں آئیں آپ، تو مجھے کہنے لگے ضرور ہم انشاءاللہ آئیں گے۔ تو میں نے ان سے پھر کیا کہا، تو یہ میں آپ کو انہی کی زبانی سنواتا ہوں، بلکہ اس سے پہلے تو میں آپ کو ان سے تھوڑا سا ان سے بھی آپ کی بات کرواتا ہوں۔ تو اپنا عمران بھائی بتائیے گا، آپ نے اتنی مجھے محبت دی، اتنی اپنائیت دی، کیا آپ ہر کسی کے ساتھ ہی اس طرح کی محبت کرتے ہیں یا کوئی میرے ساتھ ہی آپ کو اتنا پیار تھا؟ الحمدللہ ٹھیک ہے، یعنی کہ بس پیار ہے تم کا۔ آپ نے مجھے اتنا پیار دیا، اتنی محبت کیوں دی؟ مجھ سے کوئی لالچ تھا آپ کو؟ حالانکہ ناظرین آپ انہی کی زبانی سنیے کہ کیا مجھ سے ان کو کوئی لالچ تھا، کوئی تما تھا؟ کیا آپ سے مجھ کو کوئی لالچ ہے؟ نہ کچھ ہے بھی نہیں، بس صرف پیار محبت ہے بھئی، ہم نے کہا ہمارا بھائی ہے، جتنے دن گزاریں گے اچھی بات ہے، ہم دوست ہیں، یعنی کہ دوست کے لائق ہیں، وہ ایسے بندے نہیں ہیں جو یعنی کہ کوئی اعتراض ہو جائے نا۔ ہم نے تمہیں کہا تھا نا بھی ہم کھانا کٹھے کھائیں گے، تو کٹھا کھایا انشاءاللہ، ماشاءاللہ وقت اچھا گزرا ہے، انشاءاللہ آگے بھی اچھا گزرے گا وقت۔ جی آپ بتائیے کہ اتنی محبت دی آپ نے مجھے، یہ تھوڑا سی کیا سوچ کر کے، حالانکہ کوئی لالچ کوئی تما نہیں تھا؟ یار ایک تو یہ ہے نا، جو ہم ادھر ہوتے ہیں اپنی دکان پہ، تو مہمان بھی ہوتے ہیں گھر پہ، تو اس لیے میں نے سوچا تم ادھر آئے ہو جو بھی ہم نے بستر رکھنا ہے، میں نے کہا آپ کو یار بستر تو رکھ لو، لیکن اس میں کوئی چیز تو نہیں ہے؟ تم نے کہا نہیں یار چیز کوئی نہیں ہے، میں یوٹیوبر ہوں، ویڈیو شوٹ کرتا ہوں۔ میں دل میں سوچا یار یہ بندہ تو ادھر اکیلا آ گیا ہے، تو ابھی اس کی ہیلپ کرنی چاہیے، پنی کہاں کا ہے، اس کے پوچھا بھی نہیں تھا تم کہاں کے ہو، تو میں نے اس کا بستر رکھا، تو یہ چلا گیا۔ پھر شام کو آیا، کہتا ہے یار میں سونا بھی ہے، میں مسجد میں چلا جاتا ہوں ادھر سوتا ہوں۔ میں نے کہا نہیں بھائی، آپ ہمارے بھائی ہو، ہم آپ کو ادھر رہائش بھی دیں گے، کھانا بھی دیں گے، جتنے دن آپ چاہے رہیں ہمارے ساتھ رہیں، آپ ہمارے بھائی ہو، تو اس لیے ہم نے اس کو جتنے دن رہنا تھا، اس کو ابھی بھی کہہ رہے ہیں ادھر 10-12 دن رہ جاؤ، آپ ویڈیو شوٹ کرو، پھر جب آپ کا دل چاہے آپ واپسی چلے جانا۔ ہم تو
इसलिए बस रोका। तो नाजरीन, मैं ना बड़ा ही अब मैं जा रहा हूँ, लेकिन मुझे ना एक ऐसे मैं उनसे जुदा हो रहा हूँ, मेरा जुदा होने को दिल नहीं कर रहा, और ऐसे जुदा हो रहा हूँ जैसे ना एक अपने दोस्तों से बंदा जाता है, रिश्तेदारों के पास जाता है, फिर जुदा होते वक्त एक उसकी फीलिंग्स होती हैं महसूस कि यार इनको मैं छोड़ के जा रहा हूँ। तो ऐसा यकीन जाने मुझे महसूस हो रहा है। तो ये कुछ इस तरह की बात थी। तो शहरी और देहाती ज़िंदगी में थोड़ा सा फ़र्क है। शहर के लोग मसरूफ़ होते हैं अपनी कामों में, अपनी मतलब है कि मसरूफियात में इतने होते हैं कि उनको कोई दूसरों की ख़बर या दूसरों के साथ कोई इतनी हमदर्दी बहुत कम होती है। और देहात के लोग सादा होते हैं, खुले दिल के मालिक होते हैं, दूसरे के गम को अपना गम समझते हैं, दूसरे की तकलीफ़ को अपनी तकलीफ़ समझते हैं। इन्होंने सोचा कि यार ये परदेसी है बेचारा, कहाँ से आया है, कहाँ रहेगा, तो इन्होंने मतलब एक, क्योंकि एक तो देहात में ऐसे कोई ख़तरनाक वाक़यात नहीं होते, चोरी के, डकैती के या कोई तो इस तरह के वाक़यात नहीं होते, इसलिए वो बेचारे हर किसी के साथ भला करते हैं। शहरों में आए रोज़ इस तरह के वाक़यात होते रहते हैं, डकैती, मतलब ये है कि चोरी, और ये है कि फ्रॉड, तो इसलिए वो किसी पर बेचारे एतबार नहीं करते। तो शहरियों की मजबूरी है। तो देहात और शहर की ज़िंदगी में थोड़ा सा मैंने फ़र्क बताया। मज़ीद आप भी अगर कुछ जानते हैं शहरी और देहाती ज़िंदगी में फ़र्क, तो आप हमें कमेंट में बताइएगा। अपने मेज़बान अब्दुल्ला सहराई को दीजिए इजाज़त, और देखते रहिए यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज टेंशन दूर, क्योंकि हम करते हैं आपकी टेंशन दूर। अल्लाह हाफिज़, खुदा। क्यों नहीं होती? बिल्कुल बिल्कुल ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।